बादल होना चाहिए। ठीक है, जुर्रते इनकार नहीं है, लेकिन ठीक है जुर्रते इनकार नहीं है, लेकिन हम तेरी बात पे पहलू तो बदल सकते हैं। इस खूबसूरत शेर के खालिक जनाब हफीजुल्लाह बादल, आप सबकी भरपूर तालियों में। बादल आ रहा है, झूम झाम के आ रहा है। सदर मजलिस साहब की जाय से होंठों से उसका लम्स उठाया था और बस, होंठों से उसका लम्स उठाया था और बस, एक जलजला वजूद में आया था और बस, होंठों से उसका लम्स उठाया था और बस, एक जलजला वजूद में आया था और बस, तीरो कमां भी ठीक निशाना भी ठीक था, तीरो कमां भी ठीक निशाना भी ठीक था, दुश्मन मेरे हिसार में आया था और बस। सदर मजलिस अगर आप एक चीज की इजाजत दे दें, यहां मुझे बड़ी अच्छी रवायत लगी है ये फूल फेंकने की, तो मैं आपकी इजाजत से फूल फेंकने वालों पे फूल फेंकता हूं। तीरों का मां भी ठीक निशाना भी ठीक था, दुश्मन मेरे हिसार में आया था और बस, एहसान उस पे इतना बड़ा तो नहीं मेरा, एहसान उस पे इतना बड़ा तो नहीं मेरा, दरिया को डूबने से बचाया था और बस, एहसान उस पे इतना बड़ा तो नहीं मेरा, दरिया को डूबने से बचाया था और बस, और फिर रोशनी उतरने लगी थी वजूद में, फिर रोशनी उतरने लगी थी वजूद में, दीवाने मीर दिल से लगाया था और बस, फिर रोशनी उतरने लगी थी वजूद में, दीवाने मीर दिल से लगाया था और बस, कहीं कहीं पे नहीं है कहीं कहीं कोई है, जहां कोई भी नहीं हां मगर वही कोई है, बस बस एक समत परिंदों का रोज ही उड़ना, बस एक समत परिंदों का रोज ही, पीछे किसी दोस्त ने बीवी का जिक्र किया था तो बिजली चली गई थी, कहीं कहीं पे नहीं है कहीं कहीं कोई है, जहां कोई भी नहीं हां मगर वही कोई है, बस एक सम परिंदों का रोज ही उड़ना, हसूले रिज्क है या उस तरफ हसी कोई है, बस एक सम परिंदों का रोज ही उड़ना, हसूले रिज्क है या उस तरफ हसी कोई है, मैं जब भी रात गए आके खुद से मिलता हूँ, मैं जब भी रात गए आके खुद से मिलता हूँ, तो पूछता हूँ बता है दिले हजी कोई है, ये शक यकीन करो मुझको मार डालेगा, ये शक यकीन करो मुझको मार डालेगा, मेरे सिवा भी मेरे जिस्म में कहीं कोई है, खिरद ये कहती है मक्तल में आज कोई नहीं, खिरद ये कहती है मक्तल में आज कोई नहीं, मगर जनू का ये कहना नहीं नहीं कोई है, खिरद ये कहती है मक्तल में आज कोई नहीं, मगर जनू का ये कहना नहीं नहीं कोई है, धनक के रंग सुखन में निखरने लगते हैं, ख्याल आता है जब भी मेरे करी कोई है,
صدر مجلس یہ غزل کا مشاعرہ لیکن ایک نظم پیش کروں گا. نظم کا عنوان ہے جاننے کے عمل سے گریزاں. جاننے کے عمل سے گریزاں. دوستو زندگی کی کہانی عجب ہے، یہ کرنوں پہ پھیلی ہوئی کہانی. کہانی کے ہر موڑ پر زندگی سے بھری ایک کہانی پڑی ہے. کہانی مگر زندگی سے بڑی ہے. ہمارے بدن زندگی کی کہانی کو آگے بڑھاتے چلے جا رہے ہیں نشیبوں کی جانب. جہاں خاک میں خاک ہونا ہمارا مقدر نہیں تھا، ہمارا مقدر ہمارے ہی ہاتھوں ہماری جبینوں میں رکھا گیا تھا. سنا ہے صحیفوں میں ایسے ہی لکھا گیا تھا، ہمارا مقدر ہمارے ہی ہاتھوں ہماری جبینوں میں رکھا گیا تھا. سنا ہے صحیفوں میں ایسے ہی لکھا گیا تھا، مگر ہم صحیفوں کو اپنی نظر سے کہاں دیکھتے ہیں کہ ہم جاننے سوچنے کے عمل سے گریزاں. ہمیں جو دکھایا گیا ہم وہی دیکھتے ہیں. تجسس فقط جاننے کے تجسس میں. جب بچپنے میں ہمیں مولوی نے خدا سے ڈرایا، تجسس فقط جاننے کے تجسس میں. جب بچپنے میں ہمیں مولوی نے خدا سے ڈرایا اور اتنا ڈرایا کہ 12 برس کے بدن پر فقط نیل ہی نیل تھے. تجسس فقط جاننے کے تجسس میں. جب بچپنے میں ہمیں مولوی نے خدا سے ڈرایا اور اتنا ڈرایا کہ 12 برس کے بدن پر فقط نیل ہی نیل تھے. اس گھڑی دیوتاؤں کی سب پوتھیاں بند تھیں، اور اب ہم خدا کو کلو وشربو تک ہی بس جانتے ہیں. صدر مجلس سے ایک چھوٹی سی نظم کی فرمائش ہے. نظم کا عنوان ہے خواہش اولاد نرینہ. یہ میری چھوٹی سی پیاری سی یہ کومل بیٹی روز کہتی ہے مجھے ایک ستارہ لا دو. یہ میری چھوٹی سی پیاری سی یہ کومل بیٹی روز کہتی ہے مجھے ایک ستارہ لا دو. ایک ستارے کے لیے روز دعا کرتی ہے. میری شہزادی کو معلوم نہیں ہے، لیکن جب یہ روتے ہوئے سو جاتی ہے پہلو میں میرے، اس کے گالوں پہ ستاروں کا جہاں جاگتا ہے.